अस्सलाम वालेकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों। सियालकोट ज़ारा केस में अहम पेशरफ्त हो चुकी है। हर गुज़रते दिन के साथ ऐसी ऐसी चीज़ें और इंकशाफात सामने आते हैं कि दिल दहल कर रह जाता है। आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ बहुत से ऐसे सवालात जो इस वक्त लोगों के ज़हनों में उठ रहे हैं, जिन पर सोशल मीडिया पर भी बाज़गश्त सुनी जा सकती है, उनके जवाबात और उनकी हकीकत। साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगी कि पुलिस ने मरकजी मुलजिम किसको करार दिया है और खुद सुहरा ने क्या क्या इंकशाफात किए गए हैं। तो सवालात ये उठ रहे हैं कि कदीर दूसरी शादी करने जा रहा था और इसी के बायस ज़ारा के साथ ये हैवानियत बरती गई। दूसरा ये कहा जा रहा है और बहुत सी वीडियोस भी सर्कुलेट कर रही हैं कि सास और नंद ने बयानात रिकॉर्ड कराए हैं और सोशल मीडिया पर लोग उनके इंटरव्यूज देख सकते हैं। तीसरी अहम बात कि पुलिस ने क्या क्या तफ्तीश में चीज़ें हासिल की हैं, क्या हकाइक सामने आए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताती हूँ कि कदीर के हवाले से जो खबरें हैं वो दुरुस्त नहीं हैं। कदीर ने सहाफ़ियों से भी गुफ्तगू की है। माँ और बहन को माफ़ करने के हवाले से क्या कहा है वो भी आज की वीडियो में शामिल है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि वो भयानक वाक़या, वो भयानक कार्रवाई जो कि सुगरा, यास्मीन, नवीद और अब्दुल्ला ने मिलकर की है, उसका खुद एतराफ़ कर लिया है सुगरा ने और तमाम चीज़ें सबके सामने रख दी हैं और बता दिया है कि उस दिन वाक़या क्या पेश आया था। जनाब, सुबह 9 बजे से लेके 12 बजे तक ये दरिंदगी जारी रही। सुगरा ने खुद बताया कि किस तरह से उन्होंने ज़ारा को काबू करने के लिए नवीद लाहौर से उसको बुलवाया, क्योंकि उनके बकौल वो एक तगड़ा आदमी था और अगर ज़ारा कोई हिलजुल करती या ज़ारा कोशिश करती अपने आप को बचाने की तो उसकी कोशिश को नाकाम बनाया जाता। सुगरा साहिबा ज़ारा मासूम के पेट पर सवार हो गई। यास्मीन ने उसको टांगों से पकड़े रखा और ये मलून नवीद उसके चेहरे को दबाता रहा, उसका सांस बंद करता रहा, यहाँ तक कि उसके जिस्म ने छोड़ दिया। आप सोचें कि कितनी तकलीफ से वो लड़की गुजरी होगी, किस किस तरह से उसने कोशिश की होगी, अपने आप को बचाना चाहा होगा, लेकिन ये दरिंदे अपनी हरकत से बाज ना आए और जिस वक्त उसने आखिरी सांस ली उसके बाद ये साइड पर हुए। और ये भी सुगरा ने बताया कि नन्हा मासूम 2.5 साला बच्चा, ज़ारा और कदीर का बच्चा, उस वक्त वहीं पर मौजूद था और वो रोने धोने लगा। ये तमाम सदमा जो है उसके दिमाग में रहा कि ये हो क्या रहा है। फिर उसको साइड पर किया गया और उसके बाद बाकी घंटों के अंदर उसके जिस्म को तब्दील किया गया और वो तस्वीर भी आप सोशल मीडिया पर देख चुके होंगे कि जहाँ पर ये घिनौना इक़दाम किया गया। फिर उसके बाद किया ये गया कि फ्रंट डोर से नाले तक उसको नहीं ले जाया गया, वो जिस्म के टुकड़े नहीं ले जाया गया, बल्कि छत से जाकर पीछे खेत हैं, वहाँ पर बोरियों में बंद करके वहाँ फेंक दिया गया इनको और वहाँ से फिर अब्दुल्ला, सुगरा और यास्मीन भी इसमें शामिल हैं। पहले ये लग रहा था कि यास्मीन नाले तक नहीं गई और ये नवीद, ये तमाम बोरियां एक-एक करके उठा के वहाँ नाले तक ले जाते रहे और कुछ जिस्म से जिस वक़्त वालिद पहुँचे ज़ारा के तो भी घर में ही मौजूद थे। लेकिन उस बेचारे मासूम और मज़लूम शख्स को नहीं पता था कि उसकी बेटी के साथ हो क्या चुका है। वो तो पुलिस को कहता रहा कि ये ख़वातीन हैं, इनसे ज़रा हथ-हौला रख के आप तफ्तीश कीजिएगा। उसको नहीं पता था ये सब कुछ हो गया है। इसका ज़िक्र कदीर से भी किया था ज़ारा ने। कदीर से जो उसकी आखिरी गुफ्तगू हुई, जो बातचीत हुई, उसमें वो ये खदशा ज़ाहिर करती थी कि घर में कुछ अनहोना हो रहा है। ये सब कुछ उसने अपनी आँखों से देखा था और घर में ऐसी चीज़ें नहीं होती, इसका तज़किरा उसने कदीर से किया था। अब यहाँ पर आपको एक अहम नुक्ता ये भी बताऊँ कि कदीर को भी शामिल तफ्तीश किया है पुलिस ने। पुलिस ने कदीर से पूछगछ की है और पहली मर्तबा कदीर ने सहाफ़ियों से भी बात की है। ये जो तमाम अफ़वाहें फैलाई जा रही थी, जो कहा जा रहा था कि कदीर की दूसरी शादी का मामला है और यही असल तनाज़ा था, इसमें किसी किस्म की कोई सच्चाई नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। कदीर तो इस वक्त लोग बताते हैं कि गम से निढाल है और ख़ुद उसने सहाफ़ियों को ये बताया कि मैंने अपनी माँ से जब मुलाकात की, उस मुलाकात में माँ से मैंने कुछ सवाल पूछे क्योंकि मैं समझ ही नहीं पा रहा कि ये मेरे साथ क्या हो गया है, मेरी तो दुनिया उजड़ कर रह गई है। और इस सवाल का जवाब भी उसने दिया कि क्या वो अपनी बहन और माँ को माफ़ कर देगा। तो उसका कहना था कि मैं इस वक़्त कुछ नहीं कह सकता, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, मेरी तो दुनिया ही लुट गई है, मेरा तो जहान ही बर्बाद हो गया है, मैं इस वक़्त कुछ नहीं कह सकता कि मैं क्या करूँगा या क्या नहीं करूँगा। वालिदा से उसने 3 सवालात किए थे। वो सवालात कुछ इस तरह से
کہ ایسا کیوں کیا آپ نے، ہم سے کیا غلطی ہو گئی تھی، ہمارا قصور کیا تھا، اور زارا نے ایسی کیا غلطی کر دی تھی کہ آپ اس طرح کے ظلم پر اتر آئیں، جس کے جواب میں سغرا روتی رہی، معافیاں مانگتی رہی، کہتی رہی کہ مجھے نہیں پتا ہمیں کیا ہو گیا تھا، ہم نے بہت بڑا ظلم کر ڈالا، ہم نے بڑی بے دردی سے اپنی ہی بھانجی کو، اپنی ہی بچی کو اس تکلیف سے گزارا، اور تمہارا گھر اور دنیا اجڑ کر رہ گئی۔ اب وہ یہی بتایا جا رہا ہے کہ معافیاں مانگتی ہے، رونے دھونے کرتی رہتی ہے، جس کو سب لوگ ڈرامے بازی اور مگرمچھ کے آنسو قرار دے رہے ہیں۔ تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو سامنے آئی ہیں۔ پھر ساس اور نند کی ویڈیوز کی میں نے بات کی، کچھ لوگ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پر جو انٹرویوز ہیں وہ سغرا اور یاسمین کے ہیں، تو اس میں کسی قسم کی کوئی سچائی نہیں ہے، بلکہ بہت سے لوگ یہ سوال بھی کر رہے تھے کہ آپ خود کیوں جا کر ملزمان کا انٹرویو کیوں نہیں کر رہی ہیں، بہت سے کیسز میں آپ نے ملزمان سے گفتگو کی، ان کی بات چیت ہمارے سامنے لے کر آئیں۔ تو جناب میں آپ کو بتا دوں کہ حکومت نے اس پر پابندی عائد کر دی ہے، کسی ملزم کا نہ انٹرویو کیا جا سکتا ہے، نہ اس کو ایئر کیا جا سکتا ہے، نہ ہی کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر اس کی پوسٹ لگائی جا سکتی ہے کوئی، تو یہ ایک چیز ہے جس کے باعث ملزمان کا انٹرویو نہیں ہو رہا۔ تو جو بھی کوئی انٹرویو آپ کو دکھا رہا ہے اس میں کسی قسم کی سچائی شامل نہیں ہے۔ پھر بھائیوں کے حوالے سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی کا انٹرویو آ گیا، بھائی نے بہت سے انکشافات کر دیے۔ تو زارا کے دو بھائی ہیں، ایک بھائی اٹلی میں رہتا ہے اور ایک بھائی جس کی شادی ابھی ہونے جا رہی تھی، جس میں اسے شرکت بھی کرنی تھی، جس کے باعث وہ یہاں پر موجود بھی تھی۔ ان دونوں بھائیوں میں سے کسی نے کوئی انٹرویو نہیں دیا ہے۔ ہاں رشتہ دار ہیں، کزنز ہیں، وہ تمام لوگ بات بھی کر رہے ہیں، انٹرویو بھی دے رہے ہیں۔ ظاہر ہے انہوں نے اتنی معصوم اپنی بہن کو کھو دیا ہے، اور ان کی ایک اور خالہ یہ بتاتی ہیں کہ 5 وقت نمازیں پڑھتی تھی، بہت سے عمرے کر چکی تھی، سعودیہ میں اپنے شوہر کے ساتھ ہی مقیم تھی، تو یہ سب کچھ کیا ہو گیا۔ ایک اہم چیز مجھے آج ہی پتہ چلی ہے، وہ میں آپ تمام لوگوں سے بھی شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ یہ جب چیزیں شیئر کر رہی ہوتی ہوں، دماغ میں میرے سامنے ہنستی مسکراتی زارا کا چہرہ آ رہا ہوتا ہے، جو ہم تصویر میں دیکھتے ہیں کہ یہ سب کچھ اس بیچاری معصوم کے ساتھ ہو گیا، اور اب اس کا کوئی مداوع نہیں ہے، یہ ریورس نہیں ہو سکتا۔ تو بتایا یہ گیا ہے، جو کہ زارا کے والد نے خود بتایا ہے، کہ جس وقت یہ شادی ہوئی، جس وقت یہ پروپوزل آیا ان کے گھر، تو نہ ہی زارا کے والد اور نہ ہی زارا خود اس رشتے پر خوش تھی، وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ یہاں پر شادی کرے، لیکن جو زارا کی والدہ تھی وہ بہن کی محبت میں، اور بہن بھی یہ کہہ رہی تھی کہ جی میں اپنی بہن کے گھر ہی شادی کرنا چاہتی ہوں، میرا اکلوتا بیٹا ہے، اور ادھر زارا بھی اکلوتی بہن تھی، تو یہ بڑے خوش رہیں گے۔ تو اس طرح سے اس رشتے کا آغاز ہوا تھا، لیکن بعد میں قدیر نے اپنی بیوی سے بہت محبت کی، زارا نے بھی گھر کو بہت اچھے انداز میں چلایا، اور یہ رشتہ چل رہا تھا۔ لیکن دیکھیے اس خوبصورت رشتے میں ہو کیا گیا، یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے ہیں، مزید پیش رفت بھی اس میں ہو رہی ہے۔ 4 ملزمان جوڈیشل ہو گئے ہیں، جن میں یہی یاسمین، سغرا، عبداللہ اور نوید، جس کو لاہور سے اسپیشل بلایا گیا تھا، اور 4 ملزمان جن کو بعد میں گرفتار کیا گیا تھا۔ پولیس نے یہ بتایا ہے کہ وہ گرفتار نہیں ہیں، زیر حراست ہیں، ان سے کچھ چیزیں پوچھی جا رہی ہیں، کچھ ایسی چیزیں جن کی جانب ان کا شک جاتا ہے، وہ چیزیں اگر ثابت ہو جاتی ہیں تو پھر ان کو جوڈیشل کیا جائے گا، ریمانڈ کے لیے پیش کیا جائے گا، ورنہ وہ ان کے ساتھ ہی موجود رہیں گے۔ تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو ایک ایک کر سامنے آ رہی ہیں، اور پھر ظاہری بات ہے قانونی کارروائی بھی ہو رہی ہے، اس کا کیس بھی چونکہ آپ کو پتہ ہے چل رہا ہے، تو اس میں بہت سی چیزیں اور بھی سامنے آتی رہیں گی۔ لیکن کچھ لوگ جو اس حوالے سے کچھ من گھڑت چیزیں بتا رہے ہیں، وہ نہیں کرنی چاہیے۔ ایک معصوم بچی کا معاملہ ہے، ایک لڑکی 26 سال کی عمر میں جس درندگی کا نشانہ بنی، اس پر آواز اٹھانا ہے، اور امید یہی ہم نے رکھنی ہے ہمیشہ کی طرح کہ اس کے ساتھ انصاف ہو۔ مزید پیش رفت جب آئے گی سامنے تو وہ یقینی طور پر میں آپ سے شیئر کروں گی، اپڈیٹس آپ تک پہنچاؤں گی۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔